हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि बिग बैंग थ्योरी के द्वारा यूनिवर्स का क्रिएशन हुआ था। और बट एक चीज़ है, मतलब एक इसमें टाइटल है, अल्लाह कह लो या भगवान कह लो, मतलब इसके अंदर कहा गया है कि व्हाट वाज अल्लाह डूइंग बिफोर क्रिएशन ऑफ यूनिवर्स। मतलब जब क्रिएशन नहीं हुआ था, क्रिएशन तो अभी 13 बिलियन ईयर्स पहले हुआ है, तो उससे पहले, क्योंकि जो भगवान है वो तो इमोर्टल है, वो तो हमेशा से है, जब यहाँ पे कोई नहीं था तब से ही है वो। तो उससे पहले वो क्या कर रहे थे, इस वीडियो के अंदर ये हमें बताया गया है। आई डोंट नो, किसी को पता तो है नहीं, बट हमें वीडियो देखनी है कि व्हाट वाज अल्लाह डूइंग बिफोर क्रिएशन ऑफ यूनिवर्स। तो हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। इंटरेस्टिंग टॉपिक लगा था मुझे, इसलिए मैंने ये चूज़ की है वीडियो। बाकी जिस चैनल की है वो चैनल हम आपको बता देंगे। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे, और स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब के बिना मत जाना चैनल को। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी की वीडियो है। बहुत अच्छी बनाते हैं वैसे वीडियो चैनल। दोस्तों, किसी भी दीन को ना मानने वाले एथियस्ट जिनका मानना है कि इंसान का पैदा होना और फिर मर जाना महज एक इत्तफाक है, जैसे दुनिया के बाकी जानवर, पौधे और कायनात की हर चीज़ कर रही है। बल्कि कई गैर मुस्लिम भी हमेशा एक सवाल को हथियार के तौर पर मुसलमानों को गुमराह करने के लिए हमेशा उनसे करते रहते हैं कि इस कायनात को पैदा करने से पहले जब कोई भी ज़िंदा चीज़ मौजूद नहीं थी तब अल्लाह ताला क्या कर रहा था। अब देखा जाए तो ये बहुत ही इंसानी सोचों को और दिमाग को हिला देने वाला एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब ना मिलने पर इंसान खुद से इसके जवाबात तलाश करने की कोशिश करेगा और एट दी एंड इसका अल्लाह ताला पर यकीन और ईमान मुसलसल कमज़ोर होने लगेगा। बात तो सही है, क्योंकि इसका दिमाग खुद से इसको जवाब बना कर देगा जो कि इसे गुमराह कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, सिर्फ एक लाइन में या आसान अल्फाज के अंदर मैं आपको इसका जवाब समझाना चाहूँ तो इसका जवाब ये है कि टाइम बज़ाते खुद अल्लाह ताला की ही तख्लीक है। टाइम को बज़ाते खुद अल्लाह ताला ने ही पैदा किया, बिल्कुल ऐसे ही जैसे अल्लाह ताला ने मौत को पैदा किया। इसीलिए अल्लाह ताला की पैदा करदा तख्लीक उसकी मखलूक है और वो अपने पैदा करने वाले के हुक्म के ताबे है, क्योंकि खालिक अपनी तख्लीक का ग़ुलाम कभी भी नहीं हो सकता। इसके अलावा मज़ीद टाइम को समझने के लिए हमें सबसे पहले इसकी नेचर को समझना होगा। हमारी दुनिया में आम तौर पर दिखने के अंदर तो यही लगता है कि वक्त हर एक के लिए, यानी कि दुनिया के हर इंसान के लिए और इस पूरी कायनात के लिए बिल्कुल एक तरह से ही गुजर रहा है। लेकिन आज की साइंस ये कहती है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि टाइम रिलेटिव है, यानी कि ये दो लोगों के लिए बिल्कुल अलग अलग तरह से काम करता है। आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक टाइम और स्पेस के अंदर एक रिलेशन मौजूद है, क्योंकि स्पेस में जाने पर वक्त बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके से बिहेव करता है। ये तो मिसाल के तौर पर आज मैं एक जगह पर जाने के लिए सफ़र का इरादा करता हूँ, जहाँ तक पहुँचने में मुझे 1 घंटे का वक्त लगता है। लेकिन अगर इसी सफ़र को मैं एक साइकिल पर बैठकर तय करने की कोशिश करूं तो इसमें मुझे 30 मिनट लगेंगे। इसी तरह से अगर ये सफ़र दुनिया की सबसे तेज़ रफ्तार गाड़ी के अंदर किया जाए तो वक्त मेरे लिए मज़ीद आहिस्ता हो जाएगा, यानी कि मैं ये सफ़र बहुत जल्दी तय कर लूँगा। इसी तरह से अगर मैं ये सफ़र जहाज़ पर करूँ तो मेरे लिए टाइम और कम हो जाएगा, और यही सीक्वेंस अगर मैं बरकरार रखूँ तो दुनिया की सबसे तेज़ रफ्तार यानी स्पीड ऑफ लाइट से सफ़र करूँ तो मेरे लिए वक्त मुकम्मल तौर पर बिल्कुल रुक जाएगा। सही बात है। यानी कि वक्त या टाइम बिल्कुल रिलेटिव है और आपकी हरकत पर या आपकी मूवमेंट पर डिपेंड करता है। बिल्कुल इसी तरह से अगर मेरी स्पीड ऑफ लाइट से भी ज़्यादा बढ़ जाए तो मेरे लिए वक्त बिल्कुल एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। यानी कि इसका मतलब ये है कि अगर आप खुद को वक्त से आज़ाद करना चाहते हैं तो आपको स्पीड ऑफ लाइट से भी ज़्यादा हरकत करनी पड़ेगी। इतनी तेज़ रफ्तारी से हरकत करना इंसानों के बस की तो बात नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात इस पर कादिर है, क्योंकि ये वो वाहिद ज़ात है जिस पर वक्त अप्लाई ही नहीं होता। सूरह अल-अनाम आयत 62 के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं कि फिर फेरे जाने हैं अपने सच्चे मौला अल्लाह की तरफ, सुनता है इसी का हुक्म है और वो सबसे जल्द हिसाब करने वाला है। इस आयत मुबारका के अंदर लफ्ज़ सबसे जल्द का इस्तेमाल किया गया है, यानी कि सबसे तेज़ रफ्तार का, जो कि पूरी कायनात के अंदर एग्जिस्ट करती है। तो अल्लाह ताला के लिए टाइम या वक्त बिल्कुल ज़ीरो है और वो रफ्तार में बिल्कुल एब्सोल्यूट है। इस ज़ात के लिए ना तो वक्त मौजूद है और ना ही इसके लिए वक्त गुजर रहा है, क्योंकि वक्त खुद ही अल्लाह ताला की तख्लीक है जिस पर इसे मुकम्मल कंट्रोल है। हम सिर्फ इंसान वक्त को महसूस करते हैं क्योंकि वक्त ने हमें महदूद कर दिया है, और अगर ऐसा ना हो तो कोई भी इंसान कभी ना मरता, ना इसकी उम्र गुजरती। तो फिर सवाल यह है कि इंसान अपने अमाल का हिसाब भला कब और कैसे देता। इसीलिए शुरू से लेकर आखिर तक के, यानी अज़ल से लेकर अबद तक के अल्फाज सिर्फ वक्त के लिए इस्तेमाल होते हैं, और अल्लाह ताला की ज़ात का ना तो कोई आगाज़ है और ना ही इख्तिताम, क्योंकि आगाज़ और इख्तिताम तो ऐसी चीज़ का होता है जिसके लिए वक्त मौजूद हो।
سو لاجیکلی یہ سوال ہی غلط ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کو پیدا کرنے سے پہلے کیا کر رہا تھا. جب ہم وقت کو گزرتا ہوا محسوس کر رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ ہم پاسٹ سے پریزنٹ اور پھر فیوچر میں جا رہے ہیں. اگر ہر ایک موومنٹ کو ایک تصویر کی صورت میں ایک سیریز کے اندر جوڑا جائے تو وہ ایک موومنٹ یا ویڈیو کلپ بنتا ہے. جیسا کہ ہم انسان زمین پر تصویروں کو جوڑ کر انہیں ہر سیکنڈ کے اندر 30 یا 60 مرتبہ دکھا کر اسے ایک ویڈیو کے اندر بدل دیتے ہیں. اسی طرح زمین کا ہر لمحہ اور پوری کائنات میں گزرنے والا ہر لمحہ اس پوری کائنات کے آغاز سے ہی شروع ہوا. یعنی کہ آسان الفاظ میں یوں کہیں کہ وقت کا آغاز اس کائنات کے آغاز کے وقت سے ہی ہوا. اس کائنات کے بننے سے پہلے ٹائم جیسی کوئی چیز موجود ہی نہیں تھی. یعنی کہ دنیا میں بھی ہم انسانوں کا ٹائم گزر رہا ہے, وہ پاسٹ تو بن رہا ہے لیکن ختم نہیں ہو رہا. اور اسی طرح سے ہمارا فیوچر بھی موجود ہے. یعنی کہ یہ سمجھیں کہ ایک پورا کا پورا روڈ ہے جس کے درمیان میں ہم موجود ہیں, ہمارے پیچھے پاسٹ ہے اور ہمارے سامنے فیوچر موجود ہے. یعنی کہ ہم وقت کی طرف سے قید میں ہیں کہ اس روڈ پر گزرتے ہوئے ہم صرف سیدھا آگے کی طرف ہی حرکت کریں گے, پیچھے نہیں جا سکتے. لیکن ایک ایسی ذات کے بارے میں سوچیں جس پر وقت بالکل اپلائی نہیں ہوتا اور وہ ہمیں اس روڈ کے اوپر سے دیکھ رہا ہے. اس کی پہنچ ہمارے پاسٹ پر بھی ہے اور فیوچر پر بھی. اس کے سامنے ہمارا سب کچھ موجود ہے کیونکہ اس ذات کے لیے وقت موجود ہی نہیں ہے اور نہ ہی ایگزسٹ کرتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ماضی, ہمارے مستقبل اور ہمارے حال تینوں سے واقف ہیں. اب یقیناً بہت سارے لوگوں کے ذہن کے اندر یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے وقت موجود ہی نہیں ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کئی جگہوں پر وقت کا ذکر سالوں یا دنوں کے اندر کیوں کیا ہے. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے پیدا کرنے کے بارے میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو 6 دن کے اندر پیدا کیا. اس کا جواب یہ ہے کہ یہ صرف ہم انسانوں کو ہماری عقل کے مطابق سمجھانے کے لیے ہے, کیونکہ ہمارے لیے زمین پر وقت گزر رہا ہے. اسی لیے مثال کے طور پر سورہ فضلت کے اندر اللہ تعالیٰ نے زمین کے پیدا کرنے کے بارے میں 2 دن کا وقت بیان کیا ہے, مگر سورہ الاعراف کے اندر اس پوری کائنات کو پیدا کرنے کا وقت 6 دن کا بیان کیا ہے. اگر ان دونوں قرآنی آیات کو جوڑ کر دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ زمین پوری کائنات سے 3 گنا زیادہ جوان ہے. یا پھر یوں کہیں کہ زمین ہماری اس پوری کائنات کے پیدا ہونے کے بعد 3 گنا زیادہ وقت گزرنے کے بعد پیدا ہوئی. اب اس آیت مبارکہ کے اندر اسپیسیفکلی زمین کی عمر کے بارے میں بیان کرنا بلا وجہ نہیں ہے, بلکہ ایک مصلحت کی وجہ سے ہے. کیونکہ حالیہ سائنسی تحقیقات ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ ہماری پوری کائنات 13.5 بلین سال پہلے وجود میں آئی, لیکن ہماری زمین کو بنے ہوئے تقریباً 4.5 بلین سال ہی ہوئے ہیں. جب ہمارا سولر سسٹم اور زمین پتھروں اور دوسرے شہاب ثاقب کے ٹکراؤ کے بعد بننے لگے, آپ کو بتاتا چلوں کہ سائنٹسٹ اس سے پہلے یہ مانتے تھے کہ ہماری زمین تقریباً 30 ملین سال پرانی ہے. لیکن زمین کی اندرونی تہہ جسے ہم مینٹل کہتے ہیں, اس سے ملنے والے نمونوں کے جب ٹیسٹ کیے گئے تو ہمیں پتہ چلا کہ ہم انسان کس قدر غلط تھے, کیونکہ ہماری ارتھ کی ایکچوئل عمر تقریباً 4.5 بلین سال بنتی ہے. لیکن آج سے 1400 سال پہلے نازل ہونے والی کتاب قرآن مجید کے اندر اس پوری کائنات کی اور زمین کی ایکچوئل عمر کو بیان کر دیا گیا کہ ہماری یہ زمین اس پوری کائنات کی عمر سے 3 ٹائمز ینگر ہے, یعنی کہ اس پوری کائنات کا 3 گنا وقت گزرنے کے بعد بنی. بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات سب جانتی ہے, اور اس وقت جب کوئی بھی جن اور انسان موجود نہیں تھے, اس کائنات کے سارے پروسیس کے بارے میں صرف وہی ذات بیان کر سکتی ہے جو کہ اسے بنانے والی ہو یا پھر اس وقت پر موجود ہو, اور وہی تو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات. انہوں نے یہ بتایا ہے اور سمجھایا ہے وقت کے مادھیم سے, ہے نا. ٹائم دیکھو, میں نے ایک چیپٹر پڑھا تھا اپنی کلاس میں سمے کے نام سے, اور سمے بلوان ہے سب سے زیادہ, سمے پہ کسی کا زور نہیں چلتا, یہ سچ بات ہے. وقت کسی کے لیے نہیں رکے گا, کسی کے لیے بھی نہیں رکے گا. دھرتی ایسے گولا ایسے دھرتی ہمارا پھٹ جائے گا نا, وقت تب بھی نہیں رکے گا, کسی کے لیے نہیں رکتا. تو وقت سب سے بلوان چیز ہے. تو یہ اس کے مادھیم سے سمجھایا ہے کہ وقت کس کے لیے نہیں رکتا. بھگوان کے لیے یا اللہ کے لیے وقت بھی ایگزسٹ نہیں کرتا ہے, ان کے لیے وقت سے بھی اوپر ہے. تو وہ اس چیز میں بڑے اس طریقے سے دکھایا گیا اس ویڈیو کے مادھیم سے. باقی ویڈیو اچھی تھی, سائنس تھوڑی سی ڈالی انہوں نے. آپ کو کیسی لگی بتانا, لائک کر دینا ویڈیو کو اور شیئر کر دینا. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. ملتے ہیں آپ سے اس طرح کی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر.